आमना कौन है? आपके मेज़बान शौकत मुग़ल और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। आज मैं पार्लियामेंट हाउस के बाहर मेरे साथ बड़ी अहम पीटीआई की रहनुमा शांताना गुलजार। पीटीआई के अंदर बड़ी कशिश जारी है, खासकर जो जेन्युइन लोग हैं, जो पार्टी को चलाने वाले लोग हैं, उन लोगों को साइड लाइन क्यों किया जा रहा है। मैं शांताना गुलजार से पूछता हूँ, शांताना साहब ये बताएं कि पार्टी के अंदर ये पीटीआई के अंदर हमेशा की तरह मैं देखता आ रहा हूँ, क्योंकि मैं तो बजाते खुद एज ए सियासतदान के साथ था, अभी मैं जर्नलिज्म में आया हूँ। क्या पीटीआई के अंदर इंतशार, खलकशार और काबुल लोगों को साइड लाइन क्यों किया जाता है? नहीं किया जा सकता। कोशिश की जा सकती है, बिल्कुल हर तरीके से की जाती है। खरीद के, मार के, बेच के, पीट के, औरतों के कपड़े फाड़ के, रेहाना डार के साथ जो किया, यास्मीन राशिद के साथ जो किया, उमर चीमा के साथ जो कर रहे हैं। हमारे एमपीए हैं अली शाह साहब PK4, इस्लामाबाद से माशाल्लाह इनकी काबिल फाजिल पुलिस ने उठा लिया है। आज स्वात में उनके लिए प्रोटेस्ट भी हो रहा है। कोशिश ये हो रही है कि इमरान खान से, पीटीआई के वर्कर से, पीटीआई के जेन्युइन कारिंदे से अटेंशन उठा ली जाए और इन गंदे लोगों पे अटेंशन डाली जाए जिनका पीटीआई से कोई लेना देना नहीं है, ना उनको कोई जानता है कि खुदा ना खासा जब सख्त वक्त आएगा खान पे तो उस वक्त कोई होगा नहीं। ये आप मुझसे लिखा वाले लें, ये शहरयार, ये अली मोहम्मद, ये आमिर डोगर, ये शबीर कुरैशी, ये शेर अफजल, ये जुनैद अकबर, ये हम सब के सब खड़े होंगे, खान के लिए ढाल खड़े रहेंगे। पार्टी से क्या हमें पाकिस्तान से निकाल दें, हम इमरान खान के पैरों में बैठेंगे, लेकिन उन पे कोई आंच नहीं आने देंगे। ये गेम सारी ये है। क्या मरवत के बाद अली मीन गंडा पर भी निशाना है? देखें, जो खान का याद रखे वफादार है वो निशाना होगा, और जो चुपचाप बैठे हैं, जिन पे नैब केस नहीं है, जिन पे पर्चे नहीं कटते, तो जलसों में नहीं आते, जो लोग नहीं निकालते, जो इंग्लिश बोल के अपना काम चला रहे हैं बिलावल की तरह, उससे कुछ नहीं है। शेर अफजल मरवत को साइड लाइन करने का मकसद क्या है? ये मुख्तलिफ लोगों के मैं सवाल भी देखता हूँ कि वो स्पीच कर रहा है, बीच में ये जलसों में होता है, क्राउड को अपना खुद मांगती है मरवत को। मांगता है। मैं आपको एक बात बताऊं, क्राउड जिस जलसे में आप जाए वो कहते हैं मरवत मरवत। आप पंजाब की क्राउड भी जाए वो बोलते हैं मरवत मरवत, बल्कि वो तो मरवत बोल भी नहीं सकते, मुरवत बोलते हैं। ठीक है, सलमान साहब की और अगर कोई मरवत साहब की लड़ाई है, उससे ना मैं कोई लेना देना है और ना मुझे उसका ज्यादा पता है। रही बात जो मरवत साहब के पीछे पड़ा है, खान साहब का फैसला होगा कि वो रखते हैं नहीं रखते। हमने अपील की है खान साहब से कि नजरसानी करें, आपकी पार्टी आपसे तक किसी ने कुर्बानी नहीं दी, लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है नजरसानी की, इसके बाद देखी जाएगी। क्या समझते हैं ये वाकई की कहता है कि खान ने कहा है कि मरवत को पार्टी से बाहर निकालो? लगता तो नहीं है, क्योंकि हमारे 3 MNAs बिलाल गुजरावाला से, फराज भाई लोधरा से और एहसान विर्क, 3 को फॉर्म 47 वालों ने डिस्प्लेस कर दिया नेशनल असेंबली से। हमारी 3 सीटें खा गए। इमरान खान क्यों अपनी नेशनल असेंबली की सीट पीपल पार्टी या नून को देना चाहेंगे? इट मेक्स नो सेंस टू मी। लेकिन अवामी ताकत तो अभी भी मरवत के साथ है, क्योंकि वो इमरान खान का बंदा है। जिस दिन मरवत साहब खान को छोड़ेंगे, उनके पास वो ताकत नहीं रहेगी, क्योंकि वो ताकत अवाम की है। देखिए, यहाँ कोई गलत फहमी ना रहे, शानदाना का वर्कर नहीं है, उमरियूब का वर्कर नहीं है, जरताज का वर्कर नहीं है, अली मोहम्मद का वर्कर नहीं है, इमरान खान का वर्कर। लेकिन इमरान खान साहब को भी तो सोच समझ कर वर्करों के ऊपर जब शख्स को मुसल्लत करते हैं, उसके अंदर अहलियत होनी चाहिए, क्वालिटी होनी चाहिए, वर्करों को लीड करना खान ऑनेस्ट कप्तान है, वो हर किसी को एक ऑनेस्ट मौका देता है अपने आप को प्रूव करने का। जो नहीं प्रूव कर पाता वो फेल हो जाता है, बस इससे ज्यादा क्या है। तो ये इस्लामाबाद क्या हुआ है जी? 26 तारीख को क्या हुआ है? जो इस्लामाबाद की लीडरशिप थी वो नजर ही नहीं आई। इमरान खान की मुंतखब करदा थी ना, शानदार। साजिद मोमन था, मैं थी, अली सरफराज था, उमर नियाजी था, जमाल हसन था, शहरयार अफरीदी था, क्या नाम है, शेर अफजल था। मैं तो पहुंची 4:30 बजे, मेरे तो काफिला 4:30 बजे हम 2000 लोग पहुंचे हैं। जाकी की आदत किधर थी? ये 7 लोग मैंने आपको बताया, मैंने सबसे मिली, सबसे मैं मिली वहाँ पे। इस्लामाबाद वालों को मैं नहीं देखा, वो कहते वो चले गए थे, कराची वाले चले गए थे। ईमान ताहिर से मिली हूँ, फौजिया सिद्दीकी से मिली हूँ, जो आयशा बानो से मिली है, जिनको मैंने अपनी नजर से देखा, मेरे पास सबकी वीडियो। तो क्या ये पिंडी इस्लामाबाद के लोगों को KPK के लीडर ही लीड करेंगे? लगता तो यही है कि अगर तख्ते लाहौर तख्ते इमरानिया बन चुका है तो वो तो इंशाल्लाह पेशावर से ही आएगा, इसमें तो कोई शक की बात नहीं। आप शानदाना ये बताइए कि मरवत के हवाले से, अगर मरवत को पॉलिसी से निकाल दिया जाता है तो मरवत का मुस्तकबिल क्या होगा? उसका बहुत रोशन मुस्तकबिल, अल्लाह ने उसको सब कुछ दिया है, औलाद, नाम, इज्जत, पैसा, वो काम करेगा अपने हल्के के लिए, अपने लोगों के लिए। लेकिन दुआ मेरी ये है कि इस जैसा बंदा ज़ाया ना हो, और खान साहब से हम मुद्दबाना गुजारिश करते हैं कि आप थोड़ी सी नजर करम करें, माफ़ी करें। मरवत जैसे काबिल शख्स पार्टी के अंदर बहादुर है, दलेर है, काबिल बहुत है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन बहादुर बहुत है। नाज़रीन, पार्लियामेंट से शानदाना गुलजार का पैगाम आपने सुना है कि शेर अफजल मरवत एक बहादुर दबंग इंसान है, लेकिन
عمران خان کے شانہ بشانہ اگر عمران خان ان کے سر پہ ہاتھ رکھیں گے تو وہ ہیرو ہے، اور ہم یقین رکھتے ہیں کہ خان صاحب کا وہ چیتا ہے، عمران خان صاحب اس کے اوپر ہاتھ رکھیں گے اور مروت قابل آدمی اس شخص اس پارٹی کے اندر رہے گا۔ اپنے میزبان شوکت مغل کو اجازت ان کو مضبوط کرو، ان کے ساتھ اس کڑے دور میں ان کا ساتھ دو، بجائے اس کی کہ آپ نے ہمارے اپنے لوگوں نے بدقسمتی ہے، ہماری لیڈرشپ کو جو ہے تخت مشق بنایا ہوا ہے۔ یہ گزارشات کرنی تھی، آپ سب کا بہت شکریہ۔ یہ اگر کوئی سوال خان صاحب نے بلایا ہے ملاقات کو کے لیے آپ کو؟ جی مجھے پیغام ملا ہے اور میں جا رہا ہوں عنقریب، لیکن تاریخ کا تعین جب ہوگا، کیونکہ میں نہیں چاہتا ہوں کہ میں جاؤں اور پھر کوئی لوگ اس میں درمیان میں کوئی چال چل دے۔ اس وقت جو پی ٹی آئی میں تقسیم ہے، آپ کو کیا لگتا ہے یہ کسی ایجنڈے کے تحت ہے کہ جو اصل مشن ہے پی ٹی آئی کا عمران خان کو باہر؟ میں جواب دوں؟ کوئی تقسیم نہیں ہے، میں آپ کو بتا دوں، پی ٹی آئی میں کوئی تقسیم نہیں ہے۔ تقسیم تب ہوتی نا جب کوئی خان کے خلاف کھڑا ہوتا۔ مجھے خان نے، اگر آپ لوگ کہتے ہیں کہ مجھے خان نے نکالا ہے تو میں خان کے خلاف کھڑا ہوا ہوں۔ جب نکالنے پہ ہم کھڑے نہیں ہوتے اپنے لیڈر کے خلاف، ہمارے درمیان مسئلہ یہ جو میں نے ابھی کہا کہ سب کی جو ہے نا حالت اتنی خراب ہے، خصوصاً ایم این ایس کی، لیکن ہمیں گلہ یہ ہے کہ جو لوگ بیرون ملک بیٹھ کے ہمارا ہی مذاق اڑا رہے ہیں خان کی تصویر پیچھے لگا کے، تو اگر اس کو آپ تقسیم کہتے ہیں تو بے شک کہیں، لیکن یہ تقسیم نہیں ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو ڈالر کمانے کے چکر میں ان لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں اور پی ٹی آئی کو نقصان دے رہے ہیں۔ باقی خان کے کاس پہ، خان کی رہائی پہ، مینڈیٹ کی ریکوری پہ، جمہوریت کی بالادستی پہ، قانون کی حکمرانی پہ، پاکستان تحریک انصاف کا ورکر، ایم پی اے، ایم این اے، پوری قیادت ایک پیج پہ ہے۔ جی شاہنامہ صاحب، آپ اسی سوال پر آپ رسپونڈ کریں۔ چھوٹا سا جواب، ہمارے ایم پی اے علی شاہ صاحب سوات سے PK4 کے MPN کو اسلام آباد سے اٹھایا گیا ہے، اس پہ بات کوئی نہیں کرتا۔ سب یہ پوچھتے جی پارٹی ٹوٹ رہی ہے، شیر افضل صاحب کو نکال نہیں نکالا۔ اصلی بات پہ کیوں نہیں بات کرتے جو اصلی ایشو ہے؟ یہ لوگ پہلے چھوٹے مرغے سے سٹارٹ کرتے ہیں، پھر بڑی چیز پہ چلے جاتے ہیں، ہمیشہ ٹرائل کرتے ہیں۔ اگر ان کو یہ لگتا ہے کہ یہ اسٹوپڈ باتیں کر کے کہ جی فلانا کیوں کیا، فلانا نے یہ کیا بولا، چائے کیوں کی، کھانا کیوں کھایا، یہ اسٹوپڈ باتیں، ان کا مطلب یہ ہے کہ خدا نہ خواستہ خان کو اکیلا چھوڑ دیا جائے۔ نہ یہ انیکا جا رہی ہے، نہ یہ شیر افضل بھائی جا رہے ہیں، نہ میں جا رہی ہوں۔ خان ہمیں پارٹی سے کیا، پاکستان سے کیوں نہیں نہ نکال دے؟ ہم اس کی ڈھال کھڑے ہوئے ہیں۔ عمران خان کا کوئی بال بھی کا نہیں کر سکتا۔ یہ ایگزیکٹلی بھٹو کی پلے بک ہے کہ بھٹو صاحب کی پارٹی کو توڑنے کی کوشش کی گئی تاکہ عین وقت ان کے پاس نہیں، اور یہی ہوا ان کے ساتھ، ہمارے ساتھ یہ نہیں ہوگا۔ عمران خان کبھی اکیلا نہیں ہوگا، اس کے ساتھ اپنا رب کھڑا ہے، پاکستان کی عوام کھڑی ہے، اور تمام ایم این اے ایم پی کھڑے ہیں۔ اور علی شاہ صاحب کے لیے آج سوات میں پورا ایک جلسہ نکالا جا رہا ہے کہ آپ کا دماغ خراب ہو گیا، ایک سٹنگ MP کو آپ کیسے اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں؟ اس نے کیا کیا ہے؟ اچھا، کل جو مریم بی بی نے ایک بیان دیا ہے، مریم بی بی نے بیان دیا ہے کہ مقافات عمل دیکھیں کہ آج میرے پاس اڈیالہ میں وہی شخص پڑا ہوا ہے، تو مقافات عمل تو ہے جس نظام میں، جس قانون میں اور عدالتوں کی، اتنی بڑی عدالتوں کے ہوتے ہوئے ہے اور اتنے بڑے بڑے اداروں کے ہوتے ہوئے کوئی ایسا مرد اور خاتون وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ بن جائے جو پاس ہی نہیں ہوئے ہیں اور اوپر سے تانے بھی آپ دے رہے ہیں، وہ کہتے ہیں نا سبحان تیری قدرت۔